बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, सुल्तान रुकनुद्दीन बैबरस की किस्त नंबर 16 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। हम इसकी दास्तान में से कल जहां थे वहीं से शुरू करते हैं। तो वो कह रहा था कि खामोश से हम लौट जाएंगे। तो मेरे ख्याल में मेरे बाप की आंखें तुम्हारी इस हसरत को जरूर पूरा करेंगी। वो चह कर बोली, कुछ तो ख्याल करो, इतनी खुशगवार तन्हाई में किस जलाद का नाम ले रही हो? इसकी मोटी मोटी कबूतर किसी सुरख आंखें से खमार नहीं बुखार हो जाएगा। इस मौका पर तन्हाई में कुछ तो इश्क और मोहब्बत की फजा बरकरार रहने दो। मतीउद्दीन पर शकवा लजे में बोला। मतीउद्दीन, वो संजीदा हो गई थी। मजाक की बात छोड़ो और अकल से काम लो। तुम्हारा यहाँ इस तरह चोरों छुपे आना बेहद शक तुम्हारे ख्याल में भाजी से मासूम किया जाता होगा, मगर मेरे ख्याल में यह खुदकशी करने के मुतरादफ है। तुम अच्छी तरह जानते हो कि मंगोल संगदिल और तातार मुसलमानों को अच्छी निगाह से नहीं देखते। वो इनके सरों के हरीसा निगाहों से देखते हैं। अगर खुशकिस्मती से तुम्हारा खानदान को मंगोलों ने अमान दे रखी है तो इसे यूं गवाना ठीक नहीं है। तुम सही कह रही हो गुल, मगर मैं क्या करूं? तुम्हें जब तक देख ना लूं मुझे एक पल भी करार नहीं आता। आंखों से नींद दूर रहती है, खो जाती है, किसी काम में मन ही नहीं लगता। बर वक्त सिर्फ तुम्हारी सूरत निगाहों के सामने रक्षा करती रहती है। ज्यों ज्यों आलम फराक बढ़ता है तो तुम्हारी सूरत की खदोख्वाल मदम पड़ने लगते हैं और मैं ऐसे में तड़प उठता हूँ। मतीउद्दीन हाल दिल बयान करने में महक था कि गुल ने इसकी बात काट दी। बस जिस खराबी से मैं तुम्हें दूर रखने की सही करती हूँ, तुम फिर इसी का तजिया लेकर बैठ जाते हो। समझ में नहीं आता कि तुम्हें कैसे बाज रखूं। तुम खूबसूरत हो, बहादुर और जीदार हो, जवान और शरीफ और नफस हो। ये सच है कि तुम मुझे अच्छे लगते हो, मगर इसका मतलब ये नहीं कि मैं तुम्हारी या तुम मेरी खातिर किसी खून खराबे की शुरुआत करेंगे। क्या बात है, मैं आज जब यहाँ से आया हूं तुम बार बार खून खराबे का जिक्र करते जा रही हो। तातारी खून के विरासत का असर अपनी जगह सही है, मगर इससे हट कर तुम भी तो कोई और अच्छी बात कर सकते हो। अच्छी बात? गुल ने आंखें निकाल कर कहा, अब अच्छी बात यही होगी कि मैं जोर से अपने भाई को आवाज दूं और तुम्हें इसके हवाले कर दूं। जब भी बात करोगी तुम कहीं उल्टी सी बात करेगी। मैं यहां तुम्हारी ऐसी बातें सुनने के लिए नहीं आया, सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे रुख महताब का दीदार करने आया हूं। तुम्हारा हकीकतन दिमाग चल गया। मैं भला अब क्या कर सकती हूँ? मेरी दुआ है कि कल सुबह तुलू होने वाला खुदाए जलाल आफ्ताब तुम्हें अक्ल और हदायत बख्शे। गुल बेबसी की हालत में बोली, तुम अब शायद मुझसे अख्ता चुकी हो, लिहाजा मेरा लौट जाना अब जरूरी हो गया। वो आशिक ही क्या जो मौका और खलवत में अपनी महबूबा को उदास करके लौटे। मगर मेरी ये बात हमेशा याद रखना कि तुम मेरी हो और मेरी ही रहोगी। मैं तुम्हें पाकर ही दम लूंगा, चाहे इसके लिए मुझे आसमान से तारे ही क्यों न तोड़ने पड़े। अच्छा ऐ महबूबा, ऐ दिलनवाज, मैं अब जाता हूं। मतीउद्दीन ने इसके बिगड़ते तेवर देखकर वहां से जाना ही मुनासिब समझा और बालकोनी की दूसरी जानब से इस पर हसरत भरी निगाह डाली और फिर इसकी निगाहों से ओझल हो गया। गुल धड़कते दिल से इसकी जानब देख रही थी। इससे खदशा था कि कहीं वो हकीकतन किसी निगाहों में ना आ जाए। मगर मतीउद्दीन को जाने कौन सा चोर रास्ता मिल चुका था जहां से वो जब दिल चाहे आ जाया करता था। वो काफी देर तक वहीं खड़ी इसकी सलामती के लिए दुआएं मांगती रही। वो एक मंगोल कबीले के सलार की बेटी थी जो दरियाए वालगा के किनारे अब्बास सराय नामी शहर में आबाद था। इसके अलावा इसका बाप मंगोलों में मुमताज हैसियत का मालिक था। इसका नाम कोनाई खान था। चंगेज खान के लश्कर में इसने हजारों मुसलमानों का खून बहाया था। जब 624 हिजरी में
چنگیز خان نے وفات پائی تو وہ سرائے چلا آیا تھا۔ نئے خان اعظم نے سلطنت کو صوبے میں تقسیم کیا تو یہ علاقہ قبلائی خان کے حصے میں آیا۔ یہ علاقہ اردو اور زرین کے نام سے مشہور تھا، کیونکہ یہاں کے منگول قبائل کے خیمے سنہرے رنگ کے ہوتے تھے، اس لیے انہیں خیام زرین یا زرین خیل کہا جاتا تھا۔ اس منگول ریاست میں سرزمین خوارزم مغربی کچپاک کے لاکھوں مربع میل رقبے میں شامل تھا۔ سرائے اس پوری سلطنت کا دارالخلافہ بن چکا تھا۔ خوارزم تہذیب کے نقالی کرتے ہوئے یہاں کے لوگوں نے بھی پختہ مکانات تعمیر کرنے شروع کر دیے تھے۔ یہاں مسلمانوں کے تجارتی قافلے اکثر آتے جاتے تھے۔ منگول خود ان قافلوں کو تحفظ فراہم کیا کرتے تھے، مگر جو ہی کوئی تاجر کوئی مشکوک حرکت کرتا پایا جاتا تو اسے بلا تحقیق قتل کر دیا جاتا تھا۔ چنگیز خان نے مسلمانوں کی سروں کی ایک قیمت لگائی ہوئی تھی جو اس کی وفات کے ساتھ ہی ختم ہو گئی تھی۔ منگولوں نے مسلمانوں کے سروں کو ایک عرصہ تک قیمتیں وصول کی تھی۔ اب بھی وہ ان کے سروں کی جانب حریصانہ نگاہوں سے دیکھتے۔ نیا ضابطہ قانون بڑا سخت رکھا گیا تھا جس میں تاجروں اور سفارتکاروں کا مکمل تحفظ کی یقین دہانی کرائی گئی تھی۔ شکست خوردہ سلطان جلال الدین خوارزم اسی سلطنت کے زیریں حصوں میں اپنے اقتدار کی دوبارہ حصولیابی کے لیے سرگرم رہا تھا، اور سن 628 ہجری میں ایک کرد کے ہاتھوں قتل ہو گیا تھا۔ متی الدین کا باپ نور الدین بڑا دیانتدار اور متقی شخص تھا۔ اس نے اپنی زندگی اسلام کی خدمت کے لیے وقف کر رہی تھی۔ وہ بلخ کا رہنے والا تھا۔ جب چنگیز خان وہاں حملہ آور ہوا تھا تو وہ ان دنوں ماں اہل و یار مدینہ گیا ہوا تھا۔ واپس پہنچ کر اس نے بلخ کی بربادی اور تباہ حالی کو دیکھا تو وہ کئی دن تک اس سے غم میں آنسو بہاتا رہا۔ اس نے اسی دن سے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ ہر قیمت پر ان بگڑے وحشیوں کو براہ راست لانے کے لیے کوششیں ضرور کرے گا۔ ایک مشکل ترین امر کا پختہ عزم کیے وہ مدد خدا کو اپنا محافظ خیال کرتے ہوئے اس نے اپنا رخت سفر باندھا اور سرائے چلا ہوا آیا تھا۔ اس نے کسی زمانے میں تاتاری علاقوں میں تبلیغ اسلام کے فرائض بھی انجام دیے تھے، جس کی بدولت اسے تاتاری زبان سے کسی حد تک واقفیت ہو گئی تھی۔ وہ مہارت سے تاتاری زبان نہیں بول سکتا تھا، مگر کچھ عرصے بعد اس کی یہ خامی مٹ گئی۔ یہاں اس کی آمد کا سلسلہ تبلیغ اشاعت و اسلام تھا۔ وہ اپنے ساتھ اپنی بیوی اور بچوں کو لایا تھا۔ اس کی دیکھا دیکھی علامہ عبدالعزیز بھی اس کے ہمراہ ہو گیا تھا۔ سرائے میں مستقل رہائش پذیر ہوتا بے حد کڑا کام تھا، مگر قدرت نے اس کی نیت کا پھل دیا اور اسے وہاں رہنے کی اجازت مل گئی۔ نور الدین روزانہ سینکڑوں تاتاریوں کو اسباق ہدایت سمجھاتا۔ پہل تو کوئی بھی اس کی بات پر کان نہیں دھرتا تھا، مگر پھر آہستہ آہستہ دلوں میں ایمان کی گرمی پیدا ہونے لگی اور ایک دو تاتاری حلقہ اسلام میں داخل بھی ہو گئے تھے۔ یہ تعداد نہ ہونے کے برابر تھی، پھر بھی یہ امید افزا ضرور تھی۔ دن آہستہ آہستہ گزرتے رہے۔ نور الدین کے مکان کے عقب میں تونائی خان کا گھر تھا، جس کی بیٹی گل گزرتی ساتوں میں جانے کب اپنا دل متی الدین کو دے بیٹھی تھی۔ متی الدین بھی اس کے فراق میں آہیں بھرنے لگا تھا۔ نور الدین کی تونائی خان سے بے حد عمدہ تعلقات ہیں، مگر ان میں ابھی ایسی کوئی منزل نہیں آئی تھی کہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ عزیز داری بڑھاتے۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی آج ہم اجازت چاہتے ہیں۔ کل انشاءاللہ تعالی ہم اگلی قسط اسی وقت آپ کے سامنے لے کر آئیں گے اور اس میں ہم آپ کو خوش آمدید کہیں گے۔ تو دوستو، کل تک کے لیے اجازت۔ اللہ حافظ۔